बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर ताज मोहम्मद खान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं अपनी यूट्यूब में आपको वेलकम करता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ। अगर आप मेरे यूट्यूब के लिए नए हो तो अगर करम इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि मेरे अगले सारे लेक्चर आपको बर वक्त मिलते रहें। इसको आगे शेयर कर लें ताकि दूसरे लोग भी इससे इस्तेफादा कर सकें। अगर किसी बीमारी के बारे में आगाही चाहते हो तो मुझे व्हाट्सएप पर मतलूबा टॉपिक से आगाह करें, मैं उसके बारे में आपको लेक्चर पेश कर दूंगा। साइनोसाइटिस पार्ट 2 यानी हिस्सा 2 आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। इससे पहले एक लेक्चर आपकी खिदमत में पार्ट 1 पेश कर चुका। जैसा कि पहले अर्ज कर चुका हूँ कि साइनस का मसला हो तो सर्दियों के मौसम में साइनस में म्यूकस प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो जाता है। इनकी पैदावार की वजह से ट्रैक बंद हो जाता है और उसमें स्वेलिंग हो जाता है। साइनस के मरीज को सांस की तकलीफ के साथ साथ सर दर्द, खांसी, बुखार भी हो सकता है, गला भी खराब हो जाता है, चीन के आना, मुंह का जायका खराब हो जाता है। मरीज को शिकायत होता है कि वो बार बार नाक साफ करता है क्योंकि नाक में बार बार रेशा हो जाता है, रेशा नाक में आता रहता है। रेशे का रंग पीला होता है। जब ये इन्फेक्शन बढ़ जाता है तो उसके साथ मरीज को बुखार की शिकायत भी हो जाता है और सेंस ऑफ स्मेल कम या खत्म हो जाता है, यानी खुशबू और बदबू ये कम हो जाता है या खत्म हो जाता है, यानी इसको महसूस नहीं होता खुशबू और बदबू। नींद में खराटे का बरना, बाल सफेद हो जाना और नजर की कमजोरी भी हो जाता है। इसके अलावा धुआं और दौड़ से अलामात बढ़ जाते हैं। साइनोसाइटिस जो बैक्टीरियल वायरस की वजह से या इन्फेक्शन की वजह से होता है, जो स्कल होता है उसमें हवा भरी हुई होती है। बाल होते हैं जो म्यूकस को निकालता है। अगर बाल अपना काम पूरी तरह नहीं करता तो म्यूकस पूरी तरह बाहर नहीं निकलता और साइनस हो जाता है और क्रोनिक इन्फेक्शन हो जाता है जो उमूमन फंगस की वजह से होता है। तो फिर इसमें 3 या 4 माह इलाज करने में लग जाते हैं क्योंकि कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। अब आते हैं अद्वियात की तरफ। कैलकेरिया आयोडेट 200, लड़कियों में गिलर्ड और साइनोसाइटिस भी हो तो कैलकेरिया आयोडेट बेहतरीन और अवलीन दवा है। एक और दवा है नेट्रम अर्सिंकम 30, ये मिनरल किंगडम की दवा है। सर्दियों में साइनस का मसला होता है, ये दवा एक्यूट साइनोसाइटिस और क्रॉनिक साइनोसाइटिस और एलर्जिक साइनोसाइटिस के लिए, ये दवा ईएनटी के लिए यानी नाक कान और गले के लिए, एलर्जी को गले में दर्द को ठीक करने के लिए, म्यूकस को कम करने के लिए, बहुत खांसी को दूर करने के लिए, दमे के लिए, गले के इन्फेक्शन के लिए, साइनस की वजह से सर दर्द के लिए, आंखों में जलन की वजह से आंखों से पानी आता हो, फेफड़ों में जमा हुआ रेशा को निकालने के लिए नेट्रम अर्सिंकम 30 अवलीन और बेहतरीन दवा है। एक और दवा है सिनेबेरस 30, ये दवा साइनोसाइटिस के लिए, नाक पर दबाव का एहसास जैसे नाक पर वजनी ऐनक रखी हुई हो, नाक की जड़ में दर्द जो दोनों तरफ फैल जाता हो, मुंह खुश्क हो और गरारे करना पड़े, मुंह और गले में जख्म हो, ये दवा ईएनटी के लिए सिनेबेरस 30 अवलीन और बेहतरीन दवा है।
ایک اور دوا ہے کاکلیریا آرموریسیا. یہ ایک پلانٹ کنگڈم کی دوا ہے اور ہارس ریڈش سے بنی ہوئی دوا ہے. یہ دوا امریکہ میں عام طور پر کھایا جاتا ہے. یہ دوا سائنوسائٹس کے لیے، الرجی کے لیے، ناک کا بہنا، گیس، سر درد کے لیے جو پیشانی کے ساتھ درد ہوتا ہے. یہ دوا لوگ کھانے کے لیے اور اس دوا کا ساگ بھی استعمال کرتا ہے. اور جب بھی کوئی کھاتا ہے تو میوکس ناک کے ذریعے نکلتا ہے، اسی وقت شروع ہو جاتا ہے ناک کے ذریعے، اور ناک بہنا شروع ہو کر ناک صاف ہو جاتے ہیں، یعنی بند ناک کو کھول لیتا ہے. اور یہ دوا پیٹ کے درد ہو تو اس کی درد کو آرام دیتا ہے اور پیٹ کو صاف کرنے کے لیے بہترین دوا ہے. یہ دوا گرم پانی میں ڈال کر یا چائے میں ڈال کر چائے کی طرح گون کا استعمال ہوتا ہے. گون اگر پانی میں ڈال دیا تو بھی چائے کی طرح پینا پڑتا ہے. تو کاکلیریا آرموریسیا مدر ٹنکچر اس کے لیے یا 30 بہترین اور اولین دوا ہے. ایک اور دوا ہے ہائیڈریٹس کیو. یہ نیزل ڈسچارج کے لیے، پوسٹیریئر نیزل ڈسچارج کے لیے اور ایکیوٹ کیسز میں اولین دوا ہے. یہ ناک سے گلے میں ریشہ گرتا ہو جس کی وجہ سے کانسی بھی ہوتا ہے تو ہائیڈراسٹس کیو یعنی مدر ٹنکچر اولین اور بہترین دوا ہے. ایک اور دوا ہے پلسٹیلا 200. اس کے سینوسائٹس کے علامات میں مریض کا ناک اخراجات گرین کلر کا ہوتا ہے. مریض کا ناک کے اخراج سے کوئی اخراج نہیں ہوتا. مریض کو پیاس بالکل نہیں لگتا. مریض کو ٹھنڈی ہوا اور کھلی ہوا سے آرام ملتا ہے. اس دوا کے اخراج سے بدبو یعنی اسمیل بدبودار ہوتا ہے. تو پلسٹیلا اولین اور بہترین دوا ہے. ایک اور دوا ہے تویا. یہ دوا سائنوسائٹس کے لیے، ناک کے لیے، ناک میں اگر بدگوش ہو یا وجود بڑھ جائے تو توجا اس کے لیے اولین اور بہترین دوا ہے. ایک اور دوا ہے کالیو آیوڈیٹ 200. اگر سردی میں سردی لگ جانے کی وجہ سے یا سردی کے موسم میں سائنوسائٹس ہو جائے اور ناک بند ہونے میں اضافہ ہو جائے تو کالی آیوڈیٹ اس کے لیے بہترین اور اولین دوا ہے. اگر آپ کوئی طبی مشورہ کرنا چاہتے ہو تو میرا موبائل یا واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. دوا بذریعہ میرا نمبر ہے 032152999863. اسلام آباد اور راولپنڈی کے دوست میرے کلینک فلاش ٹاؤن اسلام آباد میں مشورے کے لیے آ سکتے ہیں. دوا دور دراز کے دوست میرے موبائل یا واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. دوا بذریعہ TCS بھیجنے کی سہولت موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.